गुरु और एहसान फरामोश ड्रामे से इन्हें शोहरत मिली थी। अब तक किराया नहीं जमा कराया था। दूर से दूर के ढोल बड़े सुहाने होते हैं, अदाकार लोग बड़े सेंसिटिव होते हैं कि उन्होंने इसकी डेड बॉडी लेने से इनकार कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ुबैर रहमान। नाज़रीन, एक नामवर अदाकारा की उसके फ्लैट से 1 माह पुरानी मसख शुदा लाश, वो जिस्म जो पहचान में नहीं आ रहा था, वो मिलती है। उसकी हालत इतनी ख़राब थी कि शायद मैं वो बयान ना कर पाऊँ। क्या इस अदाकारा को किसी ने कत्ल किया है मुबैना तौर पर, या फिर इसकी जो मौत थी वो तबई थी? पुलिस की इंक्वायरी, पुलिस की रिपोर्ट क्या कहती है? मैं इस वक्त सीनियर क्राइम एनालिस्ट हैं फुरकान शाह साहब, उनके पास मौजूद हूँ। ये इस केस के ऊपर वर्किंग कर रहे हैं, इनके पास इंफॉर्मेशन होती है, फिर इन्होंने अपने सोर्स से जो कराची में है उनसे क्या कुछ पूछा, उन्होंने इनको क्या कुछ बताया। आइए इनसे बात करते हैं और इनसे जानते हैं। शाह जी, बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे टाइम दिया। क्या नाम है इस अदाकारा का, क्या एज थी इसकी? इनका नाम हुमैरा असगर है और गुरु और एहसान फरामोश ड्रामे से इन्हें शोहरत मिली थी और इनकी उम्र तकरीबन 32 साल थी। इन्होंने 2018 में एक फ्लैट लिया था DHA फेज 6 में, जिसका एग्रीमेंट था 2019 तक। 2019 में जब इन्होंने अपने वो जो लैंडलॉर्ड थे उन्हें कहा कि मेरा रेंटल एक्सटेंड कर दें, तो उनको इनका कोई एटीट्यूड नहीं पसंद आया। उन्होंने कहा कि मैंने आपका रेंटल एग्रीमेंट एक्सटेंड नहीं करना। उसके बाद फिर ये अदालत चली गई। वहाँ पे 2024 तक हर महीने अदालत में किराया जमा कराती रही, जिसकी वजह से केस इनका लिंगर ऑन होता रहा। 2024 के बाद इनके कुछ फाइनेंशियल क्राइसिस आ गए या कुछ सेहत में मसला आ गया। उसके बाद इन्होंने 2025 तक अब तक किराया नहीं जमा कराया था, जिसकी वजह से फिर वो मालिक का केस स्ट्रांग हो गया। जो लैंडलॉर्ड थे उन्होंने ये अब 2-4 दिन पहले बैलफ मंजूर करवाया अदालत से कि भी किराया भी नहीं दे रही, कब्जा किया हुआ है। जब वो बैलफ मंजूर हो गया तो SSP है साउथ, उन्होंने अपनी टीम भेजी कि पुलिस की मदद के बगैर तो बैलफ नहीं जाता। वो दरवाज़ा नहीं खुला, पुलिस ने दरवाज़ा तोड़कर जब अंदर दाखिल हुई तो इनकी तकरीबन बकौल डॉक्टर के 1 माह पुरानी लाश, जिसको कीड़े खा रहे थे। 1 माह बाद आपको पता है कि अगर आपका किसी गोरकन से कभी रब्ता हुआ, मेरा काफ़ी गोरकनों से रब्ता रहता है क्योंकि मेरे पेरेंट्स उनके कब्रिस्तान जाके उनसे मैं बातें करता रहता हूँ, तो वो बताते हैं कि 6वें-7वें दिन डेड बॉडी का हमें कब्र से एक धमाके की आवाज़ आती है। तो मैंने उनसे पूछा वो किस चीज़ का धमाका था, तो उनका इंसान का पेट फटता है। ठीक है, तो ये उन सारी स्टेजेस से क्रॉस करके अब इसके जिस्म में कीड़ा, आप अगर इसकी डेड बॉडी की तस्वीर देखें ना, तो उसमें साइडों पे कीड़ों के निशान हैं। यानी कि अगर ये डेड बॉडी पड़ी है तो यहाँ तक इतनी साइडों पे निशानात हैं। तो अब उनकी जो स्टेज थी कि उसमें काफ़ी ज़्यादा कीड़े भी मर गए थे क्योंकि उनके खाने के लिए भी कुछ नहीं बचा था। और दूसरी, ये इससे पहले भी एक हुई थी आयशा खान। ये जो शोबिस की ग्लैमरस दुनिया ना, ये ग्लैमर की दुनिया जहाँ पे चमक दमक और रोशनियाँ और दूर से दूर के ढोल बड़े सुहाने होते हैं, तो यहाँ पे बेसिक जो होता है, ये अंदर से, इसका अंदर का जो रंग है, ये इन 2 अदाकारों की नागहानी मौत से ये साबित हो गया कि ये कितनी की चमकदार दुनिया है। शाह जी, 1 माह लाश फ्लैट के अंदर पड़ी रही, हालांकि आपको पता है कि जिस्म से स्मेल आने लग जाती है, जो इंसानी जिस्म होता है। क्या ऐसी वजह थी कि उसका 1 महीने तक किसी को पता नहीं चल सका, या फिर घर बहुत ज़्यादा बड़ा था कि जो उसके जिस्म की स्मेल थी वो बाहर तक नहीं जा सकी? इससे पहले आयशा खान भी थी। उनकी 7वें दिन जब स्मेल आई थी ना, तो अहले इलाका ने राब्ता किया पुलिस से, तो दरवाज़ा तोड़ के उनकी डेड बॉडी बाहर निकाल ली। इसमें एक फ्लैट की लोकेशन ऐसी थी कि या उसमें वेंटिलेशन इतनी ज़्यादा थी कि जिसकी वजह से स्मेल बाहर लोगों को महसूस नहीं हुई। और इनका इर्द गिर्द के किसी भी फ्लैट वालों से मिलना जुलना नहीं था। उनके बकौल के इनके चंद मखसूस दोस्त थे जो अक्सर आते जाते थे। उनके ना आने की वजह भी मुझे मेरा ज़ाती ओपिनियन भी तो है ना कि ये हो सकती है कि वो लोग, क्योंकि ये लोग बड़े अदाकार लोग बड़े सेंसिटिव होते हैं, टेलीफोन करके लोग आते हैं। अब वैसे भी हमने किसी रिश्तेदार भी के भी घर जाना तो हम टेलीफोन कॉल करके आफ्टर दैट उसके घर जाते हैं। तो वो उन्होंने कॉल की होगी, 1 आध दिन बाद इनका मोबाइल ऑफ हो गया
تو کسی نے بھی کوئی اتنا ڈیپ دوست ہوگا نہیں کہ جس کو کوئی تشویش لاحق ہوتی وہ رات آتا کہ مجھے بتائے بغیر کہاں چلے گی. وہ سارے اپنی اپنی ایک مبینہ اطلاع کے مطابق اور سٹریم میڈیا کی نیوزز کے مطابق یہ کسی نشے کا استعمال جون سا ہے نا وہ بھی اس کا قوی امکان ہے. ویسے ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ بہت سارے جو اس طرح کی فیلڈ میں کام کرنے والے ہوتے ہیں وہ نشہ آور ادویات کا استعمال کرتے ہیں, چاہے وہ نیند کی جو لمٹ ہوتی ہے اس کو بڑھانے کے لیے یا پھر اور وجوہات ہوتی ہیں. یہ اکیلی شاہ جی کیوں رہتی تھی؟ اس کے جو گھر والے ہیں, اس کے جو والدین ہیں وہ کہاں پر تھے؟ ان کا اس کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں تھا جو 1 مہینے تک پتہ نہیں لگ سکتا؟ اس کی ایک بھیانک تصویر میں کہوں گا وہ میں آپ کو دکھانے لگا ہوں کہ پولیس نے جب اس کے والدین سے رابطہ کیا نا کہ آئیں اور اپنی ڈیڈ باڈی لے جائیں تو انہوں نے صاف انکار کر دیا. اور اس کے بعد بقول پولیس والوں کے کہ جب ہم نے بار بار رابطہ کیا تو انہوں نے ہمارا فون ہی اٹھانا بند کر دیا. یعنی کہ فیملی سے اس حد تک نفرت تھی, کیونکہ جب مر جائے نا کوئی تو محلے میں کوئی مر جائے نا جو جتنا مرضی برا انسان ہو تو لوگ اس کو معاف کر دیتے ہیں. کہ اس کی فیملی اس بیچاری بدقسمت میں تو کہوں گا کی فیملی اس سے اس حد تک نالا تھی کہ انہوں نے اس کی ڈیڈ باڈی لینے سے انکار کر دیا, کیونکہ جو اس کی باڈی کی پوزیشن ہے اس کا پوسٹ مارٹم تو پاسبل نہیں ہے. پولیس نے سیمپل وغیرہ تو لیے ہیں. یہ حال اس اداکارہ ہے جس کی عمر صرف 32 سال تھی اور اس کے مجھے پتا چلا کہ انسٹاگرام کے اوپر شاید 1 ملین فالوور تھے. اور آپ یہ دیکھیں کہ وہ اپنے فلیٹ میں جب اسے موت آئی ہے تو وہ بالکل اکیلی تھی, وہ تنہا تھی. وہ 1 ملین فالوور ان میں سے شاید 1-2 بھی نہ وہاں پر گئے ہوں. وہ دوست وہ جو اس کے ساتھ کام کرتے تھے ان میں بھی شاید 1-2 اس موقع کے اوپر نہ پہنچے ہوں. تو یہ حال ہے اس دنیا کا جسے ہم رنگینیوں کی دنیا کہتے ہیں, جسے ہم گلیمر کی دنیا کہتے ہیں. بہت ساری ہمارے جو بہنیں بیٹیاں ہیں جنہیں یہ شوق ہوتا ہے کہ وہ اس فیلڈ میں جائیں. آپ یہ دیکھیں گے پہلے ایک اور نامور اداکارہ عائشہ خان صاحبہ, وہ 7 دن تقریباً اپنے فلیٹ میں مردہ حالت میں پائی گئیں. ان کا آپ دیکھیں کہ 1 مہینہ فلیٹ میں پڑی رہیں, کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے. تو اینڈ پہ انجام یہ ہوتا ہے. تو شاہ جی ابھی جو پولیس کی انویسٹیگیشن ہے, آخری سوال ہے آپ کا چونکہ ٹائم قیمتی ہے, وہ کیا کہتی ہے, ان کا کیا کہنا ہے اس حوالہ سے؟ پولیس کا جو ہے میں ان کی ابھی تک جو مبینہ اطلاعات آ رہی ہیں اس کے مطابق کہ نشہ ور ادویات کا یہ ہو سکتا ہے, لیکن وہ تفتیش کر رہے ہیں کہ قتل یا کسی نے زہر نہ دے دیا ہو. تو وہ یہ سیمپل جب واپس آئیں گے تو یہ ہر چیز کلیئر ہو جائے گی. شاہ جی جاتے جاتے اینڈ پہ آپ بھی یقیناً بہنوں بیٹیوں والے ہیں, ہم بھی ہیں, آپ کیا لڑکیوں کو میسیج دیں گے جو اس گلیمر کی دنیا میں داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں نا, اس کی چمک دمک دیکھ کے وہ ان باڈیوں کی تصویریں صرف دیکھ لیں بس. بیچ میں عائشہ خان صاحبہ بھی تھیں اور یہ حمیرہ اصغر صاحبہ بھی تھیں, اللہ تعالیٰ دونوں کو جنت نصیب کرے. اور ان کی صرف تصویریں دیکھ لیں ان کی باڈیوں کی. اس کے بعد میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی بچی اس فیلڈ میں آنا چاہے گی. اس کی چمک دمک نہ دیکھیں, اس کے اندرونی حالات دیکھیں. بہت شکریہ شاہ جی آپ کا. اس کیس میں جیسے کوئی نئی اپڈیٹ آتی ہے یا پھر کوئی نئی انفارمیشن آتی ہے تو پھر ہم دوبارہ سے شاہ جی کے پاس حاضر ہوں گے آپ, اور آپ تک وہ معلومات پہنچائیں گے. اللہ پاک آپ کے ہمارے ہم سب کے حال پہ رحم فرمائے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.